धन्यवाद अपराध देशमुख साहब। वो सही रोशनी कायम हो। महसूस ये होता है कि चराग वहीं से जो है भड़क रहा है और भड़क नहीं रहा, भड़काया जा रहा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बिरादरान वतन के कुछ गयूर, और मैं ये समझता हूं कि कुछ नहीं बल्कि कमोबेश 70 से 80% वो लोग जो है तो अमन चाहते हैं, इंसाफ चाहते हैं, अदल चाहते हैं, जिनका तकाजा ये है कि इस रोए ज़मीन के ऊपर इंसाफ का बोलबाला हो, कोई किसी के ऊपर जुल्म न करे। यही वजह है कि आज इस जगह के ऊपर जो है बिरादरान वतन जमा हुए हैं, जिनका तकाजा ये है कि इंसाफ की आवाज, इंसाफ की बोली बोली जाए। दोस्तों और बुजुर्गों, एक कड़वा और एक जो है तो तल्ख हकीकत है कि ये मुल्क जो है जिस डगर के ऊपर चल रहा है, जिन हालात से दो चार हैं, वो हालात कुछ ऐसे संगीन होते जा रहे हैं जहां पर इंसान इंसानियत के नाम से रो रहा है। इंसानियत महफूज नजर नहीं आती है। महसूस ये होता है कि इंसानियत का गला घोटा जा रहा है। इंसानियत का कत्ल खून इस हद तक जो है आसान हो चुका है कि पानी सस्ता, पानी महंगा और खून जो है तो सस्ता हो चुका है। ये हालात है मुल्क के। लेकिन इन हालात के अंदर, ये हालात को जो है, ये वो मुल्क है जहां हमेशा जो है कई तरह की जो है गुलों का और कई तरह का जो है तो फूलों का ये चमन रहा है। ये हिंदुस्तान हमेशा से जो है कई जो है तंजीमों, कई तहजीबों और कई मजहबों के मानने वालों का ये मुल्क रहा है। और इस दौर के ऊपर सदियों तक अदल इंसाफ का बोलबाला रहा है। जब जब भी इस मुल्क के ऊपर जो है किसी ने जुल्म किया, उसको जुल्म की सजा दी गई और मजलूम के जो है तहत कई लोग खड़े हुए हैं। यही ये वो मुल्क है जहां पर जो है तो हमेशा इंसाफ की बोली बोली गई। लेकिन अफसोस होता है कि अब जो हालात बदल चुके हैं, अब जो हालात बदल चुके हैं, वो हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। इंसानियत महफूज नजर नहीं आती, इंसानियत महफूज नजर नहीं आती। और इन हालात की वजूहात अगर मुझसे पूछा जाए कि क्या है, अगरचे मेरी ये नाक़िस राय है, मैं बार बार यही कहूं कि मेरी ये नाक़िस राय है कि हम लोग जो यहाँ पर बैठे हुए हैं, हालात कुछ इस तरह बिगड़े हैं और इस तरह ख़राब हुए हैं कि अब हम लोग दरख्त के जड़ के बजाय पत्तों पर पानी देना हम लोगों ने शुरू कर दिया है। जड़ें ख़राब हो चुकी हैं और जड़ें जो हैं, जब जब भी दरख्त सूखता है, दरख्त जो है सूख जाता है तो सबसे पहले उसका असर जड़ों पर होता है। हमारी जड़ें हमारी सियासत है। इस मुल्क के हालात कुछ ऐसे हैं कि जब भी सियासत का बाजार गर्म होता है, इलेक्शन का पीरियड आता है, अभी जो है ये एक किताब जो है तो जमात इस्लामी की तरफ से शाये हुई है, उसके अंदर जो है तो हालात गुज़िश्ता में पढ़ रहा था तो उसके अंदर मालूम हुआ कि 2015 के जो मुकद्दमात और जो है तो यानी हालात और जिस तरह के फसादात रोनुमा हुए हैं, 500 से जायद है एक साल 2015 की रिपोर्ट। 500 से जायद मुकद्दमात और 500 से जायद छोटे मोटे फसादात हुए हैं। और यही फसादात की तादाद, मैं स्टेज पर तशरीफ फरमा हजरात से कहूं कि यही फसादात के हालात जिस वक्त में जो है इलेक्शन का मौका था 2013 का, तो 800 से जायद हो चुके थे। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हालात कहां से खराब हो रहे हैं और हालात को कौन खराब कर रहा है। ये हालात जो खराब हुए हैं, दो तरफ से हालात खराब हो रहे हैं। एक तो सियासी सतह के ऊपर, दूसरे समाजी सतह के ऊपर। सियासी सतह के ऊपर जो है हालात को खराब किया जा रहा है, यहां तक कि पार्लियामेंट के अंदर भी आवाज उठाई जा रही है। किसी जगह पर जो है तो इस आवाज को दबाया नहीं जा रहा है। हर जगह पर जो है इंसानियत के खिलाफ आवाजें बुलंद की जा रही है, इंसानियत को जो है तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। और इसके अंदर जो है जैसे अभी गुरु जो बतला रहे थे, अभी मुझसे पेश रहो कि इन हालात के अंदर जो है बहुत सारी वजूहात यही है कि जो लोग इन हालात के अंदर हालात को खराब करने वाले हैं, सिर्फ बातों से और सिर्फ जो है इस तरह की बात करने से कि भाई हालात सही हो जाए, हालात सही हो जाए, हालात सही होने वाले नहीं। इसके लिए जो है मुस्तकिल एक मुहिम की ज़रूरत है, मुस्तकिल एक मुहिम का आगाज़ करने की ज़रूरत है। और उन्होंने बहुत अच्छे अंदाज में जो है बातें बयान की हैं। इसके लिए मैं जो है ये समझता हूँ कि सबसे पहले तो सियासी सतह के ऊपर खराबी हो रही है। दूसरी बात समाजी एतबार से भी खराब हो रही है। समाज
جس ڈگر کے اوپر چل رہا ہے وہ سیاسی اثر و رسوخ کے رکھنے والے لوگوں کی جو ہے تو بولی ان کے کانوں کے اندر کچھ اس طرح پلائی جا رہی ہے کہ جو سیاسی طبقے کے اوپر اثر رکھنے والا طبقہ جو بات کرتا ہے وہی سماجی جو ہے تو زبان بولی جا رہی ہے. یہ دو وجوہات ہے، ورنہ ایک دور وہ بھی گزرا ہے. میرے اپنے دیہات کی بات، جس جگہ سے میرا تعلق ہے اورنگ آباد کے علاقے سے، میں ایک دیہات کے رہنے والا. میرے اپنے جو ہے طالب علم کے زمانے کے اندر عید الفطر کے موقع پر میں اپنے گاؤں کے اندر جو ہے بیان کیا کرتا تھا. لیکن مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہمارے گاؤں کے سرپنچ، پولیس پٹیل، اسی طرح جو ہے وہ تمام کے تمام دیہات کے لوگ بات سننے کے لیے آیا کرتے تھے. اسی طرح اس سے اور آگے کی بات میں یہ بتلاؤں کہ ہمارے گاؤں کے اندر جب کسی ہندو بھائی کا یا کسی مسلم کا انتقال ہوتا تو کوئی دکان کھلی نہیں رہتی، سب کے سب بند کر دیتے. یہ حال تھا ہمدردی کا، انسانیت کا، یہ حال رہا. لیکن اب یہ حالات اکثر تبدیل ہو چکے ہیں، یہ حالات بدل چکے ہیں. دوسری بات، اب اس وقت میں جو ہے کیا کرنا چاہیے، کیسے جو ہے تو ان حالات کا ہم مقابلہ کریں، اور وہ کون سے حالات ہیں جس کے ذریعے سے امن قائم ہو، سکون قائم ہو، شانتی قائم ہو. میرے دوستو، میرے اپنے ناقص رائے یہ ہے کہ ان حالات کے اندر سب سے زیادہ ضرورت ہے مسلمان ہندوؤں کو پڑھے اور ہندو مسلمانوں کو پڑھے. دیکھے تو صحیح آخر کیا ہے ان کے اندر. بات پتے کی میں یہ بتلاؤں، وقت ہو چکا ہے اور وقت کی چٹھی بھی آ چکی ہیں، لیکن کچھ باتیں جو ہے، ایک اہم بات یہ، میں ابھی گزشتہ ایک جگہ کے اوپر 3 روز قبل ایک جگہ کے اوپر بیٹھا ہوا تھا. صرف ایک بات میں جو ہے ایک ہندو ہمارے بھائی سے پوچھا کہ بات نکلی تقسیم، پراپرٹی تقسیم کے اوپر. تو میں پوچھا ان سے کہ بھئی آپ کے پاس آپ کے کتابوں کے اندر جو ہے تقسیم، پراپرٹی کی تقسیم کا کیا معیار ہے؟ بہت اہم ہے. جیسے کتنا اہم معاملہ ہے کہ بھئی ہر انسان کو کم سے کم اتنا تو معلوم ہونا چاہیے. اس آدمی نے مجھے کہا مولانا مجھے کچھ بھی نہیں معلوم ہمارے مذہب میں کتنا ہے کیا ہے. البتہ 1 روپے میں سے 25 پیسے دیتے، باقی کتاب میں کیا ہے وہ مجھے نہیں معلوم. یہ کون کہہ رہا ہے؟ ایک ہمارا ہندو بھائی. ہونا ہی چاہیے کم سے کم اپنے مذہب کی تعلیمات تو حاصل کر لو. کیا لکھا ہو اس کے اندر وہ تو پڑھو. اگر میں قسم کھا کر یہ بات کہوں کہ اگر ہم نے صرف اپنے مذہب کی تعلیمات کو پڑھ لیا، اللہ کی ذات کی قسم دنگے فسادات کا جو ہے تو کہیں بول بالا نہ. سب سے وقت کی اہم ضرورت ہے یہ سب سے اہم ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے جزائے خیر نصیب فرمائے جماعت اسلامی ہند والوں کو کہ جنہوں نے جو ہے اس مہم کا آغاز کیا ہے. وقت کا جو ہے تو ایک اہم ترین فریضہ انہوں نے نبھایا ہے اور ہم جو ہے شانہ بشانہ ان کے ساتھ ہیں. اللہ ان کو جو ہے اس تنظیم کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس تنظیم کے اندر خود تشریف فرما ہوئے اور اس کے متعلق یہ بات کہی کہ میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں جو ہے ہمیشہ اس تنظیم کا جو ہے تو ایک رکن بن کر رہوں، جس کے تحت جو ہے ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور مظلوموں کا جو ہے تو ہم سہارا بنے. ہم بھی یہ چاہتے ہیں اور ان اسٹیج پر بیٹھے ہوئے لوگوں سے امید کرتے ہیں کہ جب بھی کسی کے اوپر ظلم ہو تو ظلم کا کوئی جو ہے تو یہ نہ دیکھا جائے کہ ظالم کون ہے، بلکہ یہ دیکھا جائے کہ ظلم کس کے اوپر ہو رہا ہے. اللہ کی ذات سے امید ہے اگر یہ حالات رونما ہوئے اور ان حالات کے اوپر جو ہے ہم نے گہری سوچ کے ساتھ مطالعہ کیا، اللہ کی ذات سے امید ہے حالات پرامن ہو گئے. امن کی، انسانیت کی بولی پھر دوبارہ جو ہے تو اس ملک کے اندر بولی جائے گی. ایک شعر کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. دوریاں بڑھ گئی ہے، سب سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے، رفتہ رفتہ وہ میرے دل کے مہمان بن گئے. رفتہ رفتہ وہ میرے دل کے مہمان بن گئے. آپ تھے پھر تم ہوئے، پھر تم کا عنوان بن گیا. جب جو ہے ایک دوسرے سے اس طرح ملیں گے اور اس طرح بات کریں گے کہ تو تک آئیں گے، اللہ کی ذات سے امید ہے معاملہ صحیح ہوگا. وما توفیق الا باللہ.